हकीकत प्लस के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, अगरचे बज़ाहिर पाकिस्तान और भारत के दरमियान शिद्दत पसंदी में कमी आ चुकी है, लेकिन गुज़श्ता दिनों वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान बाजोड़ एजेंसी में होने वाली एक तकरीर में, जिसमें उन्होंने पाक भारत जंग के हवाले से जामे बयान दिया कि हमें अभी करीब करीब 1 महीना और एहतियात के साथ गुजारना होगा ताकि मोदी के इंतखाबात तक कोई भी बड़ा हादसा वजूद में न आ सके। हम में से शायद अक्सर दोस्त इस बात से आगाह न हों कि गुज़श्ता दिनों भारतीय मीडिया पर यह खबर ब्रेकिंग न्यूज की हैसियत से चल चुकी है कि भारत ने अपनी एयरफोर्स को मुख्तलिफ जंगी मशकों का अंदिया दे दिया है, जिसमें भारतीय फजाई फोर्स की अहलियत को चेक करना मकसूद है। और ये मशकें इन इलाकों में हो रही हैं जहां से पाकिस्तान पर एयर स्ट्राइक के लिए इन हवाई जहाजों ने परवाज करी थी। मजीद डिस्कस करने से पहले आपसे गुजारिश है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के निशान को दबा दीजिए। दोस्तों, आप जानते हैं कि पाकिस्तान की दानिशमंदाना और दलेराना पॉलिसी की वजह से पाक भारत जंग का खतरा अगरचे वक्ती तौर पर टल चुका है, लेकिन साहबान खबर जानते हैं कि इस अरसे को जंग बंदी या बहम अमन करार देना हरगिज़ दुरुस्त नहीं, और खास तौर पर जब मद्दे मुकाबल भारत की इंतहा पसंद हिंदू जमात बीजेपी का सरबराह गुजरात का दहशतगर्द मोदी हो। सिर्फ हम ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया जानती है कि पुलवामा धमाके के पीछे दरअसल मोदी सरकार का वो इलेक्शन था जिसको जीतने के लिए इसने पाकिस्तान दुश्मनी का सहारा लिया, और इसके फौरन बाद भारतीय तैयारों ने एक नहीं बल्कि 8 दफा पाकिस्तानी हदूद में दाखिले की नापाक कोशिश की, लेकिन इसमें सिर्फ एक दफा कामयाबी मुमकिन हो सकी, जो कि आगे चलकर इसके गले की हड्डी बन गई। यानी बालाकोट हमले में हार कर इसने दुनिया और अपनी कौम को गुमराह करने की कोशिश करते हुए दावा किया कि इसके सूरमाओं ने पाकिस्तान में दहशतगर्दों के ठिकानों को तबाह करते हुए 300 से ज्यादा दहशतगर्द हलाक कर दिए हैं, लेकिन वो अब तक इस बात का कोई भी सबूत पेश नहीं कर सका, जबकि पाकिस्तान ने इसकी हकीकी तस्वीर दूसरे ही दिन दुनिया के सामने रख दी कि अब्बास बाख्ता हिंदू पायलट किस तरह वीरान पहाड़ी इलाके में बम फेंक कर फरार हुए। ये वो पहला अमली वार था जो भारत ने पाकिस्तान पर किया, और इसका जवाब देना भी पाकिस्तान का हक बनता था, जो कि इसने इस्तेमाल किया। और तब जाकर मोदी को एहसास हुआ कि ये मामला इतना भी आसान नहीं जितना कि इसने तसव्वुर किया था, बल्कि इस मकसद के हसूल के लिए इसे लोहे के चने चबाना पड़ेंगे। दोस्तों, ये पाकिस्तान की खुशकिस्मती है कि इसके पास दुनिया की बेहतरीन खुफिया एजेंसी ISI जैसी कुव्वत मौजूद है, जो मादरे वतन के खिलाफ होने वाली हर साजिश को नाकाम बनाने की बेहतरीन सलाहियत रखती है। और हम माजी में भी कई दफा ये तजर्बा कर चुके हैं कि इसकी फराहम करदा मालूमात हमेशा काबिले एतमाद होती है। सो ताज़ा तरीन सूरत हाल के तनाज़ुर में पाकिस्तान के वजीर आज़म का ये बयान कि हमें अभी 1 महीना और हालत जंग में रहना होगा, खास तौर पर अपने अंदर मानी का एक खजाना लिए हुए है। चूंकि हमारी कई हजार आंखें रखने वाली एजेंसी भारत में तैयार होने वाली साजिशों के एक एक लम्हे से आगाह है, जिसके तनाज़ुर में ये खदशा बहरहाल मौजूद है कि भारतीय हुकूमत अपने सर पर खड़े बलानुमा इंतखाबात को जीतने के लिए कोई भी ऐसा कदम उठा सकती है जिसको एक दफा फिर भारत जंग का नुक्ता आगाज साबित कर सके। और इस सिलसिले में भारतीय एयरफोर्स की जंगी मशकें खास तौर पर पैगाम दे रही है कि अभी ख्वाहिशात के इस ढेर में कई ऐसी चिंगारियां मौजूद हैं जो किसी बड़ी आग के भड़कने का सबब बन सकती हैं। मोहतरम दोस्तों, भारत में मोदी ही वो शख्सियत है
جو کہ خاص طور پر اسرائیل کے مقاصد کی تکمیل کے لیے معاون ثابت ہو سکتا ہے۔ اگر مودی سرکار بھارت میں ہونے والے حالیہ انتخابات میں شکست فاش سے دوچار ہوتی ہے تو نہ صرف ہندو انتہا پسند بلکہ امریکہ، اسرائیل اور خود بھارت کے خواب بھی چکنا چور ہو جائیں گے۔ آپ جانتے ہیں کہ ISPR کے ترجمان میجر جنرل آصف غفور نے اپنی پریس ریلیز میں واضح طور پر یہ بتایا تھا کہ پاکستان نے بھارتی طیاروں کی تباہی کے ساتھ ساتھ 2 بھارتی پائلٹ بھی اپنی حراست میں لیے، جن میں سے ایک ابھی نندن کو چند دن کے بعد چائے پلا کر بھارت کے حوالے کر دیا گیا، لیکن دوسرا پائلٹ جو کہ واقفان حال کے مطابق دراصل اسرائیلی تھا اور زخمی حالت میں CMH میں زیر علاج تھا۔ اس کے بعد ابھی تک کوئی خبر نہیں۔ اس کا تذکرہ نہ تو کبھی بھارتی حکومت نے کرنا گوارا کیا اور نہ اسرائیل کے لیے یہ ممکن ہے کہ وہ اس کا مطالبہ پاکستان سے کر سکے۔ البتہ یہ لاوارث پائلٹ پاکستان کے لیے معلومات کا ایک خزانہ ہے جس کے دل میں بھارتی اور اسرائیلی گٹھ جوڑ کے کئی راز پوشیدہ ہیں۔ سو یہ حقیقت ہے کہ امریکہ اور اسرائیل کا مفاد اسی میں پوشیدہ ہے کہ بھارت کی اگلی حکومت بھی مودی جیسے دہشت گرد کا مقدر بن سکے تاکہ وہ خاص طور پر جنوبی ایشیا میں بننے والی فضا کو اپنے مفادات کے مطابق ڈال سکے۔ لیکن اب شاید قدرت کو کچھ اور ہی منظور ہے، چونکہ پاکستان نے عمران خان کے اقتدار میں آنے کے فوراً بعد خطے کے حالات تیزی سے بدل کر کچھ اور ہی موسموں کا پتہ دے رہے ہیں، جس میں امریکی کردار ایک بے جان اور بے روح واویلے کی صورت اختیار کرتا نظر آتا ہے، جبکہ باخبر ذرائع کے مطابق اسرائیل امریکہ کے ذریعے کئی بار پاکستانی حکومت سے یہ درخواست کر چکا ہے کہ وہ اس کی غلطی کو معاف کرتے ہوئے ان کا وہ پائلٹ بھی اسے واپس کر دیں جو کہ بھارتی جہاز اڑا کر پاکستان کی حدود میں داخل ہوا تھا۔ لیکن اب چونکہ ماضی کے برعکس پاکستان میں ایک ایسی حکومت قائم ہے جس کی موجودگی میں امریکی دال کو گلنے میں سخت مشکلات کا سامنا ہے، سو ابھی تک اس کی یہ خواہش پوری نہیں ہو سکی، بلکہ بعض تجزیہ نگاروں کے مطابق ٹرمپ سرکار اس بات پر بھی آمادہ ہے کہ اگر پاکستان اس امریکی مطالبے کو پذیرائی بخشنے پر تیار ہو تو اس کے عوض اسے پاکستان کی بیٹی ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو بھی واپس کیا جاتا ہے۔ لیکن عمران خان صرف اصولی جنگ لڑنے پر آمادہ ہیں اور اس قسم کی سودے بازیوں پر تیار نہیں۔ ہم ایک دفعہ پھر بھارتی سازشوں کی طرف جاتے ہیں جن کے پاکستان پر حملے کا پلان A اور B کے علاوہ وہ ہماری ISI پلان C بھی ناکام بنا چکی ہے، لیکن اس کے باوجود زخمی دشمن سے کسی اچھے عمل کی توقع رکھنا خوش فہمی کے سوا کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ سو یہ ایک طے شدہ امر ہے کہ مودی اپنی بولن کی تاریخ کے نزدیک ترین ایک دفعہ پھر کسی ایسی مہم جوئی کا ارتکاب کرے جو کہ طبلے جنگ بجانے کے مترادف ہو، اور عمران خان کی تقریر میں چھپے ہوئے حالات کا تقاضا یہی ہے کہ پاکستان اپنی سرزمین پاک کے تحفظ کے لیے ممکنہ طور پر ہر قسم کی صورتحال کے لیے تیار رہے، اور یہ ہماری پاک فوج کا ترہ امتیاز ہے کہ وہ اپنے فرائض کی ادائیگی کے لیے ہر لمحہ چوکس ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس موڑ پر فوج کو داد دینا ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ اس نے بدترین حالات میں بھی اندرونی طور پر ماحول کو اس قدر پرامن اور اطمینان بخش رکھا کہ حالت جنگ میں ہونے کے باوجود ابھی تک PSL کی سرگرمیاں بہترین انداز میں جاری ہیں، اور قوم کو یہ شائبہ تک ہونے نہیں دیا جا رہا کہ ہم کس دور سے گزر رہے ہیں۔ لیکن دوستو، اس بات سے بھی اختلاف نہیں کیا جا سکتا کہ بھارت نے بہرحال پاکستان پر ایک جنگ مسلط کرنی ہے جس کا وہ فیصلہ کر چکا ہے، اور ہم جانتے ہیں کہ ہمارے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی
जो कि एक एक लम्हे पर नजरें जमाए अपने कदम उठा रहे हैं, ने चीन जाने का फैसला कर लिया है ताकि चीनी हुकूमत के साथ बैठकर आने वाले वक्त के बारे में बेहतरीन मंसूबाबंदी की जा सके। जबकि इस्लामी ममालिक के अलावा दुनिया के दीगर दोस्त ममालिक के साथ भी हमारी हुकूमत हमा वक्त राब्ते में रहते हुए उन्हें भारतीय अज़ाइम से बाखबर रख रही है, ताकि इस खित्ते और इंसानियत को इस मुमकिन एटमी जंग की तबाहकारियों से रोकने के लिए इनको कोई सेहतमंद किरदार अदा करने पर आमादा किया जा सके। लेकिन इसके बावजूद अगर भारतीय हुकूमत ने किसी भी किस्म की महाज अराई करने की कोशिश की तो इस बात में जरा बराबर भी इबहाम नहीं कि पाकिस्तान भरपूर तरीके से इसका जवाब देगा। और ये एक ऐसी सूरत हाल हो सकती है कि दोनों ममालिक ना चाहते हुए भी अपने न्यूक्लियर हथियारों को इस्तेमाल करने पर मजबूर हो जाएं, और फिर इसके बाद दुनिया के पास सिवाय पछतावे की कोई भी चीज बाकी नहीं रहेगी। दोस्तों, वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक करते हुए फेसबुक और व्हाट्सएप पर अपने दीगर दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में हमें अपनी कीमती तजावीज़ से जरूर आगाह रखिए।